बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। यूँ कहिए कि 6 तारीख, जी हाँ, पूरा एक माह रह गया है, क्योंकि 6 तारीख 6 फरवरी से ये इंतखाबी जितनी सरगर्मियाँ हैं ये सब की सब एकदम साकित कर दी जाएंगी और फिर इंतखाब का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। लेकिन उसके बावजूद ना इंतखाबात में इल्तवा की जो कयास आराइयाँ हैं वो अब खदशात में बदलने लगी हैं। कल सेनेट से उसका आगाज़ हुआ, लेकिन वो गलतियाँ भी कुछ दुरुस्त हुई। 14 अफराद की मौजूदगी में यूँ कहिए कि 24 करोड़ आवाम की जो ख्वाहिश थी उसको रौंदने की, उसको इज़्तिराब में मुब्तला करने की कोशिश की गई। मौसम सरमा को देखा गया, सिक्योरिटीज़ देखी गई। हालांकि 1985, 1997 और 2008 में फरवरी के मौसम में ही हुआ इंतखाबात हुए। और सिक्योरिटी की सूरत हाल तो मैं आपको बताऊं, अल्लामान हफीज़ 2013 में तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तक शहीद हो गई, और 2008 में 2 माह पहले इंतखाबात से 2013 में पीपल्स पार्टी को इंतखाबात लड़ने की इजाज़त नहीं थी, MQM को नहीं थी, ANP को नहीं थी। उनके लीडर्स पे हमले हो रहे थे, लेकिन उसके बावजूद इंतखाबात हुए। लेकिन बहरहाल कहीं ना कहीं ये गुमान देने की कोशिश की जा रही है और ये डिस्कस भी हो रहा है कि शायद वो जो प्लान A था ना, कागजात नामजदगी के मुस्तरद होने का, वो नाकाम हुआ ट्रिब्यूनल्स की जानिब से। तो उसके बाद ये प्लान B पे ये काम शुरू हो चुका है कि जिसमें कोई एक बहुत बड़ी ऐसी वजह बनाई जाए कि जिसमें इंतखाबात मौखर किए जा सके। लेकिन कहते हैं कि कुछ चीज़ें शायद दुरुस्त भी हो रही हैं। वो गुनाह का एहसास जो है वो शायद हुआ है, और जहाँ कल सेनेटर्स ने सेनेट की तकरीम में कमी की, वहीं आज इज़्ज़त में इजाफा भी हुआ। जमात इस्लामी के सेनेटर थे, हालांकि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी सेनेटर को करना चाहिए था कि सेनेटर मुश्ताक अहमद ने करारदाद जो है वो बाकायदा तौर पर सेनेट सेक्रेटेरिएट में जमा करा दी है। और ये करारदाद है कि 8 फरवरी का इलेक्शन का जो इनकाद है वो आइनी तकाजा है, उसको मुकर्रर वक्त पर होना चाहिए। मज़ीद उसके मतन में लिखा है कि इलेक्शन का इनकाद इलेक्शन कमीशन निगरान हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट पहले ही फैसला दे चुकी है 8 फरवरी। तो जो कल की जो करारदाद थी, जो एक आज़ाद, जी हाँ आज़ाद, सिर्फ लफ्ज़ के साथ आज़ाद है, आज़ाद सेनेटर ने जो जमा कराई थी कि मौसम की सख्ती है, हमले हो रहे हैं और ये सब सूरत हाल पर, और कोरोना भी उन्होंने लिख दिया था। तो उन्हें को जो आज़ाद शख्स की सेनेटर की करारदाद थी वो गैर आइनी और गैर जमहूरी है, और सेनेट को आइन के ख़िलाफ़ और किसी इक़दाम का इख्तियार नहीं है। यानी ये जो हरकत हुई है वो आइन के ख़िलाफ़ है। मतलब करारदाद पेश करने वाला, उसका मंसूबा साज दोनों ही जमहूरियत और आइन, जी हाँ, दोनों के दुश्मन हैं, क्योंकि ये कहा गया करारदाद में कि ये अमली गैर जमहूरी था। तो बहरहाल मेरा ख्याल है डिसेंट मैनर में मंसूबा साजों को ये तमाम चीज़ें पता भी चल गई कि कल अचानक क्या हुआ था। इतना मैं बता दूँ, उसमें मेन कल्प्रेट सादिक संजरानी हैं, जो सामने खड़े होकर जिनको नहीं पता चल रहा है कि 28 बंदा पूरा नहीं है, कोरम नहीं है, 14 अफराद है। तो ऐसी तो बात नहीं है ना कि ये सब चीज़ें भोलपन के अंदर हो गई हों। बहरहाल आज उसको, उस निशान को किसी हद तक मुंतबिल करने की कोशिश की गई है। हाँ, एहतसाब अदालत में आज अडयाला जेल में था, और इस सिलसिले में जज मोहम्मद बशीर साहब समाअत कर रहे थे। तोशा खाना और 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस के हवाले से उसकी समाअत थी। आज ज़मानत भी ड्यू थी, लेकिन पीर तक इस समाअत को मुलतवी कर दिया गया, क्योंकि तोशा खाना में आज फ़र्द जुर्म आयद होनी थी और वो फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई। इवन बुशरा बीबी और इमरान खान साहब दोनों के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस में आज ज़मानत की दरख्वास्त थी ना, तो जो ड्यू है ज़मानत उनकी, क्योंकि अब रेफरेंस से आगे चल रहा है, अब ये तमाम चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। तो बहरहाल वो भी बरोज़ पीर यानी 8 जनवरी तक मौखर कर दी गई है। हाँ, 2 दरख्वास्तें हैं जो मंजूर की गई हैं। बेटों से गुफ्तगू की दरख्वास्त उन्होंने की कि मुझे फ़ोन पर बेटों से बात करने की इजाज़त दी जाए, वो अदालत ने मंजूर कर ली है। इसके अलावा जो नामज़द चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर, उनको चेयरमैन PTI इमरान खान साहब से मुशावरत और मुलाकात की इजाज़त दे दी है जी अदालत ने। तो यहाँ तो ये हुआ। हाँ, लेकिन मलिक रियाज साहब के वकील जरदारी साहब ने भेजे हैं, ठीक है, उनका नाम है फारूक H नाइक साहब। तो फारूक H नाइक साहब ने 190 मिलियन पाउंड और इस वाले केस में ना 3 दरख्वास्तें दी आज अदालत में ना। उन्होंने कहा कि मलिक रियाज साहब की तरफ से उन्हें कि मलिक रियाज साहब की ना वीडियो लिंक के ज़रिए पेशी करा दी जाए, एक थी। दूसरी दरख्वास्त थी कि उनको हाज़िरी से ही इस्तिस्ना दे दिया जाए, दूसरी और तीसरी दरख्वास्त थी कि उनके जो वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए वो मुअत्तल कर दिया जाए। बहरहाल पहली 2 दरख्वास्तें उन्होंने वापस ले ली कि वीडियो लिंक से खिताब वाली भी और हाजिर से इस्तिस्ना वाली भी। तीसरी दरख्वास्त अदालत ने वैसे ही नामंजूर कर दी कि उनके वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल नहीं किए जा सकते। तो ज़रदारी फैक्टर भी इन्वॉल्व हो गया इस बीच में। मुझे
جب زرداری صاحب کا فیکٹر انوالو ہو جائے تو چیزیں ڈیفینیٹلی بالکل ڈفرینٹ پیرائی کے تو اوپر جاتی ہیں. اور یہ پی ٹی آئی کے حق میں ہوگا یا مخالف ہوگا اس کا اندازہ لگانا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. ہاں اس کے لیے ملک ریاض صاحب کا تھوڑا سا منہ کھولنا ضروری ہے. اب دیکھیں وہ اس پہ کھولتے ہیں کہ نہیں کھولتے, لیکن بہرحال فاروق ایچ نائک کی اس جگہ پہ موجودگی ڈیفینیٹلی اٹ میٹرس, کیونکہ ذوالفقار کھوسہ صاحب جو تھے, جی ہاں, جو اس وقت ہیں, تو ان کا جو معاملہ تھا, لطیف کھوسہ صاحب وہ ایان علی کے وکیل بنے تھے, پاکستان پیپلز پارٹی کے تھے نا اس وقت, تو وہ ان کے وکیل بنے. تو فاروق ایچ نائک ایسے ہی اپنی سروسز نہیں دے رہے, تو ڈیفینیٹلی زرداری صاحب نے ان کو آگے بھیجا ہوا ہے. اللہ خیر کرے کہ کوئی نئی وعدہ معاف گواہی نہ بیچ میں آ جائے. ادھر پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی چیئرمین ہیں عمران خان صاحب, ان کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ تھا نا, وہ تھا 6 دسمبر کا. اس فیصلے کو کالعدم کرانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ پہنچ گئی ہے, کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو ہماری یہ جو درخواست ہے یہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی زیر سماعت ہے, تو ہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے اپنی درخواست واپس لینا چاہتے ہیں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا نہیں, ہم نے آپ کو درخواست نہیں واپس لینے دے دی. حالانکہ یہ بڑا اپنی نوعیت کا بڑا منفرد سا ہے, ان کو پتہ تھا کہ میرٹ پہ لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کو ریلیف دے دینا, تو انہوں نے وہ واپس نہیں لی. تو انہوں نے سپریم کورٹ میں درخواست دی ہے, انہوں نے کہا یہ مقدمے کو نا سر لاہور ہائی کورٹ میں منتقل کرنے کا حکم دیا جائے, ٹھیک ہے. اور اسلام آباد ہائی کورٹ درخواست واپس لینے کی استدعا کی, لیکن انہوں نے ہماری مسترد کر دیا. ہاں پشاور ہائی کورٹ کے جو فیصلہ کے خلاف جو ڈی بی بینچ تھا جس نے سٹے کو ختم کیا تھا سنگل بینچ کے بلے کے نشان والے معاملے پر, وہ بھی سپریم کورٹ میں ایک اور درخواست پاکستان تحریک انصاف نے جمع کرائی ہے کہ جلد از جلد یعنی بروز سوموار اس کی سماعت کی جائے. پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ وقت تھوڑا ہے اور ہمارے اندر یہ اضطرابیت ہے, اور جان بوجھ کے اس طرح کے فیصلوں سے پاکستان تحریک انصاف کو توڑ پھوڑ کا شکار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ ایک پینک اور ایک کیوس کریٹ ہو. تو دیکھیں عدالت اس کو کس طرح انٹرٹین کرتی ہے. بہرحال یہ طے ہے کہ عدالت اس کو 10-12 جنوری سے پہلے اس کو ٹیک اپ کرے گی, نہیں تو پھر عدالت جانے اور پاکستان کی عوام جانے. تو یہاں تو یہ ہوگا. تو بہرحال زرداری صاحب لاہور پہنچ گئے, بلاول صاحب پہلے ہی لاہور پہنچے. بلاول صاحب کی کچھ ایکٹیویٹیز کی بات کروں تو بہار کالونی میں انہوں نے پاسٹرز وغیرہ سے ملاقات کی, کرسچن کمیونٹی کے پاس تھے وہ, اور بڑا تنزیہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے کہا میں تو لاہور میں پچھلے کئی دنوں سے ہوں, یہاں تو کہا جا رہا تھا دودھ اور شہد کی نہریں بہنے کی باتیں کی جاتی تھیں, سونے کی سڑکیں بنائی گئی ہیں, یہ پتا تھا. انہی سڑکوں پر میں گھوما ہوں, اور میرا خیال ہے کہ لاہور میں جتنا کام کرنے کی ضرورت ہے شاید پورے پاکستان میں نہیں. حالانکہ کچھ عرصے پہلے یہ اسمبلی کے فلور پہ کہہ رہے تھے کہ کراچی کو ایک شہباز شریف جیسا وزیر اعلیٰ ریکوائرڈ ہے, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مجھے تو بعض دفعہ ایسا لگتا ہے کہ شہباز شریف پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم ہیں, لیکن اس وقت وہ سوٹ کرتا تھا, اس وقت یہ سوٹ کرتا ہے. اب دیکھیں ہم نے اپنا سوٹ کس طرف کرنا ہے, لیکن بہرحال ہمارا فرض ہے کہ یہ ساری باتیں آپ کو بتائیں. تو ہاں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جتنا تھوڑا بہت کام ہوا نا شہباز شریف صاحب نے کیا ہے, یہ ہم نے صبح کو خود مختاری دی ہے جس کی بنا پر شہباز شریف صاحب کر پائے ہیں, ادروائز شہباز شریف صاحب یہ نہ کر پاتے. یہ آج انہوں نے گفتگو کی ہے. دوسرا محفوظ فیصلے بھی سنائی جا رہے ہیں جی, ٹریبونلز بھی اپنا کام جاری و ساری رکھے ہوئے جی. عارف علوی کے بیٹے عواب علوی, ان کے کاغذات نامزدگی ٹریبونل نے منظور کر لیے ہیں جی. خرم شیر زمان پاکستان تحریک انصاف کے قائد ایوان تھے, اس میں سندھ اسمبلی میں, ان کے کاغذات نامزدگی منظور کر لی ہیں. عطا اللہ کے NA 245 ان کے بھی کاغذات نامزدگی ٹریبونل نے منظور کر دی ہیں. یعنی الیکشن کمیشن کو روز ایک نئی سبکی کا سامنا ہے کہ ان کے لگائے گئے ROs جو فیصلے دے رہے ہیں اس کو الیکشن ٹریبونل یعنی عدالت کے ہائی کورٹ کے ججز جو ہیں وہ اس کو نل اینڈ وائڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایسے آنی چاہیے تھوڑی. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.